अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, अमेरिका वालों ने एक रात में इमरान खान के लिए वो कुछ कर दिया है जो इस्लामाबाद वालों के शायद वहम व गुमान में भी नहीं था। इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर एक सख्त है, एक सकूत है, जब अमेरिका से इमरान खान साहब को रिहा करने के लिए एक नहीं, दो नहीं, तीन, चार आवाज़ें उठी हैं और बड़ी ताकतवर आवाज़ें हैं। और वो कहते हैं कि इमरान खान साहब को अडयाला जेल से बाहर निकालो। हुकूमत इस वक्त बिल्कुल खामोश है, सांप सूंघ चुका है हुकूमत को। और हुकूमत ने एक और बड़ा फैसला किया है, ये आपको बताएंगे। और सबसे जो बड़ी और सबसे दिलचस्प बात है वो नजम सेठी साहब की है, वो भी आपको बताएंगे कि नजम सेठी साहब ने हुकूमत को अब क्या मशवरा दिया है इमरान खान साहब को लेकर। पहले आपने देखा कि अमेरिका के अंदर एक अपॉइंटमेंट हुई, उस अपॉइंटमेंट के बाद पाकिस्तान के अंदर वैसे ही एक शोर मचना शुरू हो गया कि ये अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी टीम में एक अहम तैनाती की है रिचर्ड ग्रेनल की। रिचर्ड ग्रेनल कौन है? रिचर्ड ग्रेनल, वो ट्रंप उसके बारे में खुद लिखता है कि मैं बड़ा खुश हूं कि मैं अपनी टीम के एक इंतहाई अहम रुकन की पहली अनाउंसमेंट कर रहा हूं, जो बहुत सारे स्पेशल मिशंस पे उसने मेरी साबका हुकूमत में भी मेरा साथ दिया था। अब 26 तारीख आ जाती है जब ये तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद में पहुंचती है, तो उस दिन रिचर्ड ग्रेनल एक ट्वीट करते हैं, रिलीज इमरान खान। उसके बाद इस्लामाबाद के अंदर सख्ता छा जाता है। उसके बाद उनकी अपॉइंटमेंट होती है तो जियो न्यूज एक खबर चलाता है कि हम जिन्स परस्त रिचर्ड ग्रेनल ट्रंप के खुसूसी एलची मुकर्रर हो गए। उसके बाद दुनिया उसको टेक करने लग जाती है रिचर्ड ग्रेनल को, जियो न्यूज का ट्वीट, और उसके बाद जियो न्यूज अपना ट्वीट डिलीट कर देता है और रिचर्ड ग्रेनल फिर उसी ट्वीट के ऊपर दोबारा को ट्वीट करके उसका स्क्रीन शॉट लेकर और साथ इंग्लिश ट्रांसलेशन के साथ कहते हैं कि फ्री इमरान खान। अब बात यहां पे रुकती नहीं है, उसके बाद फिर एक सिलसिला शुरू हो जाता है। उसके बाद डेनर जे बेथी हैं, वो कहते हैं कि ब्यूटीफुल स्टेटमेंट एंड इट विल हैपन। जो रिचर्ड ग्रेनल का ट्वीट होता है उसके ऊपर वो कहते हैं कि ब्यूटीफुल स्टेटमेंट एंड इट विल हैपन, ये बड़ी खूबसूरत स्टेटमेंट आपने दी है और ये होगा। अच्छा, बात यहां पे नहीं रुकती, फिर एक लंबा सिलसिला शुरू होता है। जॉन जेम्स कहता है कि एनी गवर्नमेंट दैट मर्डर्स इट्स ऑन इनोसेंट सिटीजंस, कोई भी हुकूमत जो अपने शहरियों का कत्ल करती है, और नवंबर में जो पाकिस्तानी फोर्सेस ने किलिंग की है, वो दिस इज नो एक्सेप्शन। नो रिजीम शुड साइलेंस इट्स पीपल थ्रू वायलेंस। किसी रिजीम को यह हक नहीं पहुंचता कि वो अपने जितने भी लोग हैं, अपनी जो उनके मुखालिफ आवाजें, उनको इस तरह से वायलेंस के जरिए साइलेंट करें। आई स्टैंड विद पाकिस्तानी ब्रदर्स एंड सिस्टर्स कॉलिंग फॉर जस्टिस एंड फ्रीडम। एक सिलसिला जब शुरू होता है तो यहां पे थरथली मच जाती है कि यार ये क्या हो गया। यहां पे हुकूमत से पूछा जाता है कि ये रिचर्ड ग्रेनल ने ये ट्वीट कर दिया है। इनके अंदर इतनी जुर्रत नहीं है कि रिचर्ड ग्रेनल के ट्वीट के ऊपर जियो न्यूज ने अपना ट्वीट तो डिलीट कर दिया, लेकिन हुकूमत के अंदर इतनी जुर्रत नहीं है कि उसको रिस्पॉन्ड करें, कहें कि तुम कौन होते हो हमारी मुल्क के अंदरूनी मामलात के अंदर मुदाखलत करने वाले, हम आपकी बात नहीं मानेंगे। इतनी जुर्रत नहीं है। वैसे इनकी इतनी जुर्रत भी नहीं है कि ये मोहसिन नकवी और फैसल वाडा को जवाब दे सकें, तो ये रिचर्ड ग्रेनल को क्या जवाब देंगे बाय द वे। लेकिन अब सूरत हाल बड़ी खौफनाक हद तक तब्दील होने जा रही है। मैं इसके साथ आपको दूसरी बात बताता हूं। नजम सेठी क्या कहते हैं? नजम सेठी का एक क्लिप बड़ा वायरल हुआ है। वो कहते हैं जी कि इमरान खान को बटन दबाकर फारिग नहीं किया जा सकता। इमरान खान के साथ आवाम है और अब आप इमरान खान को जीरो नहीं कर सकते। नवाज शरीफ जब लास्ट टाइम जेल में थे या बीबी साहिबा जेल में होती थी तो उनके साथ आवाम नहीं होती थी, वो इसलिए डील करते थे। अब ये कहते हैं कि आप इमरान खान को बटन दबाकर फारिग नहीं कर सकते, आपने इमरान खान को एंगेज करना होगा, आपने इमरान खान की पॉपुलैरिटी को एंगेज करना होगा और ये सिस्टम बहुत ज्यादा नहीं चल सकेगा। अब ये जो बात है, साथ वो ये भी कहते हैं कि हो सकता है कि अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी का हिस्सा हो इमरान खान साहब को रिहा करने के हवाले से जो अब चीजें आगे बढ़ेंगी। इस वक्त शदीद तरीन दबाव है हुकूमत पे। इस वक्त हुकूमत पैनिक में है और इनको अब समझ नहीं आती कि इसको कैसे रिस्पॉन्ड करना है। हुकूमत सोचती है कि शायद इस्टेब्लिशमेंट रिस्पॉन्ड करेगी। वो सोचते होंगे कि भाई ये इनका काम है, ये इनको चाहिए कि इन्होंने अब खुद इसको इस बोझ को उठाना है। तो किसी को कोई समझ नहीं आ रही कि आगे क्या होगा। लेकिन इमरान खान जेल में बैठा हुआ है, ताकतवर हो रहा है और हर गुजरता दिन इमरान खान को मजीद ताकतवर बना रहा है। एक चीज आज बड़ी जबरदस्त खबर दी है सुहेल इकबाल भट्टी साहब ने। इससे आपको अंदाजा होगा कि इस वक्त हुकूमत किस कदर पैनिंग का शिकार हो चुकी है। भट्टी साहब बड़े क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं, जी टीवी में होते हैं।
وہ یہ کہتے ہیں کہ وفاقی حکومت نے ڈیجیٹل میڈیا پر ریاست مخالف بیانیے کا توڑ نکال لیا ہے. یعنی حکومت نے آج تک پچھلے 1 سال میں، ان 2-1.5 سالوں میں جتنے بھی توڑ نکالے وہ توڑ نکلے نہیں ہیں. وہ کسی چیز کا توڑ کر نہیں سکے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے توڑ نکال دیا. بھائی، وزارت اطلاعات و نشریات نے فوری طور پر 53 کروڑ روپے مانگے. یہ صرف اور صرف کھانچا ہے. یہ میں آپ کو بتاؤں گا کیسے کھانچا ہے. وزیر اعظم نے ڈیجیٹل کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ کو آپریشنل کرنے کے لیے منظوری دی ہے. ریاست مخالف بیانیے کا کاؤنٹر بیانیہ بنانے کے لیے فنڈز استعمال کیے جائیں گے. قومی سلامتی کو درپیش خطرات کو کاؤنٹر کیا جائے گا. وزارت اطلاعات و نشریات ڈیجیٹل کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ میں 54 عہدے تشکیل دیے گئے ہیں. ڈیجیٹل تھریڈ کا سراغ اور حکومتی صلاحیت بڑھائی جائے گی. حکام وزارت اطلاعات ڈیجیٹل کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ آن لائن سرگرمیوں کی ریئل ٹائم مانیٹرنگ بھی کرے گا. اور اقتصادی رابطہ کمیٹی نے 19 دسمبر کو فنڈز جاری کرنے کی منظوری دی ہے. آپ یہ سمجھیں کہ یہ جو 53 کروڑ روپے ہیں یہ سیدھا سیدھا ڈاکار مار جائیں گے. اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ جتنا مرضی پیسہ لگا لیں، بے شمار پیسہ لگایا گیا میڈیا کے اوپر ایک بیانیہ بنانے کے لیے. خوف اور پیسہ دونوں چیزیں میڈیا کے اوپر رکھی گئی. اپنی مرضی کا بیانیہ بنایا گیا، اپنی مرضی کی خبریں بنوائی گئی، اپنی مرضی کے پروگرام کیے گئے، اپنی مرضی کے پینل بنائے گئے، اپنی مرضی کا ایک اینگل دیا گیا. اخباروں میں، پرنٹ میڈیا پہ، الیکٹرانک میڈیا پہ کوئی جگہ چھوڑی نہیں اس حکومت نے. کیا بیانیہ بن گیا. بڑے بڑے ٹی وی چینلز کی اوقات فارغ ہو گئی. بڑے بڑے ٹی وی چینلز ڈسکریڈٹ ہو گئے. لوگوں نے خبریں سننا چھوڑ دی ٹی وی چینلز کے اوپر. لوگ سارے ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر آ گئے اور یہ کہتے ہیں کہ اب 53 کروڑ روپے لگا کر ہم کاؤنٹر بیانیہ بنائیں گے. یہ وفاقی حکومت ایک کاؤنٹر بیانیہ بنائے گی اور جو اس وقت ایک حکومت مخالف مہم چل رہی ہے اس کو کاؤنٹر کیا جائے گا. او بھائی، بات یہ ہے کہ اس وقت اس رجیم سے پاکستان کی جینون آرگینک عوام تنگ ہے. آپ کاؤنٹر بیانیہ جتنا مرضی بنا دیں، آپ اس عوام کے دل نہیں موڑ سکتے اس حکومت کی طرف. اس سے کوئی کاؤنٹر بیانیہ نہیں چلے گا. کاؤنٹر بیانیہ اس لیے نہیں چلے گا کہ آپ نے پچھلے 1-1.5 سال کے اندر جتنے بھی کاؤنٹر بیانیہ بنائے، عمران خان کو لے کر، اس کی پارٹی کو لے کر، توشہ خانہ کو لے کر، اس کے نکاح کو لے کر، کیا کوئی چل گیا؟ الٹا پڑا سب کچھ. اور اب یہ 53 کروڑ روپے یہ سیدھا سیدھا وہ ڈاکار ماریں گے، اپنی مرضی کے بندے بھرتی کریں گے. وہ کیا ہوگا؟ وہ ٹویٹ کریں گے، نیچے لوگ گالیاں دیں گے. وہ کوئی نئی چیز لے کے آئیں گے، لوگ اس کا کاؤنٹر کر دیں گے. تحریک انصاف اس وقت بیانیے کی اس صلاحیت سے مالا مال ہے جو شاید پوری دنیا کی کوئی سیاسی جماعت اتنا تیزی سے، اتنا سٹرونگ نہیں ہے سوشل میڈیا کے اوپر جو بیانیہ بنا سکے، اپنا بیانیہ عوام تک پہنچا سکے. ان کو چند منٹ لگتے ہیں، یہ پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں. آپ ان کے ساتھ نہیں لڑ سکتے. یہ 53 کروڑ کیا، یہ 53 ارب بھی لگا لیں تو بھی یہ کاؤنٹر بیانیہ نہیں بن سکتا. بھائی، بیانیہ اس لیے نہیں بن سکتا کیونکہ ان کے پاس بیانیہ کوئی ہے ہی نہیں ہے. فارم 47 والے کیا جینون بیانیہ بنا کر لوگوں کو دیں گے؟ سننے والوں کو پتا ہوگا یار یہ جھوٹ بول رہے ہیں. سننے والوں کو پتا ہوگا کہ ان کی اپنی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ اپنی کوئی بات کرتے ہی نہیں ہے، ان کے منہ میں اپنی زبان ہی نہیں ہے. یہ کیا کاؤنٹر بیانیہ بنائیں گے جن کی جو پوری اسمبلی ہے وہ جعلی ہے، وہ انلیگل ہے. یہ فارم 47 کے اوپر آئے ہوئے ہیں. تو لہٰذا آپ یہ 53 کروڑ روپے کسی اچھے تعلیمی ادارے کو دے دیں اور کسی ریسرچ سینٹر کو دے دیں، قائد اعظم یونیورسٹی کی کسی لیب کو دے دیں. اس سے آپ کاؤنٹر بیانیے میں مت پڑیں. ہاں، کوشش کر لیں. اس سے پہلے جتنی کوششیں ہوئی ہیں اس میں بھی کچھ نہیں نکلا. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.